बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे लाहौर हाई कोर्ट का एक अहम फ़ैसला सामने आया है और ये फ़ैमिली कानून के हवाले से है। ख़ावंद ने पहली बीवी की इजाज़त के बग़ैर दूसरी शादी की और उस पर पहली बीवी ने इस्तग़ासा फ़ाइल किया और उस इस्तग़ासा में ख़ावंद को बग़ैर इजाज़त के दूसरी शादी करने पर 3 माह कैद और 5 लाख रुपए जुर्माना आयद कर दिया अदालत ने। और उसके बाद उसकी अपील खारिज हो गई सेशन अदालत से और फिर ये मामला जब हाई कोर्ट में आया तो हाई कोर्ट ने इस मामले को और जो मजिस्ट्रेट की तरफ से सज़ा दी गई थी उसको कलअदम करार दे दिया। मैं ये समझता हूँ कि जो उसको सज़ा हुई थी वो तो हाई कोर्ट तक आने तक वो तो वैसे उसने पूरी कर ली होगी, लेकिन हकीकत ये है कि जो लाहौर हाई कोर्ट की तरफ से अहम सवालात उठाए गए हैं वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। दूसरी शादी के लिए ख़ावंद को इजाज़त लेने के लिए अगर ख़ातून इजाज़त नहीं देती, पहली बीवी इजाज़त नहीं देती, उसका प्रोसेस क्या है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और साथ हम बात करेंगे कि इस केस को जो स्पेसिफ़िक केस है इसके फैक्ट्स क्या थे और फिर लाहौर हाई कोर्ट में क्या समाअत हुई वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। पहले तो जो सेक्शन है पाकिस्तान में जो हमारा फैमिली एक्ट है, फैमिली कानून है, उसके मुस्लिम फैमिली लॉ, उसके सेक्शन 6 के तहत सज़ा सुनाई जाती है अगर कोई ख़ावंद पहली बीवी से इजाज़त के बग़ैर दूसरी शादी करता है तो सेक्शन 6 के तहत उसको सज़ा सुनाई जाती है मुस्लिम फैमिली लॉ के तहत। तरीक़ाकार ये है कि जब ये अमेंडमेंट आ गई, जब ये कानून में तरमीम आ गई और उसमें लाज़िम व मलज़ूम करार दिया गया कि पहली जो ख़ातून है, पहली जो बीवी है उससे इजाज़त लेना ज़रूरी है, तो उसका तरीक़ाकार ये है कि अगर तो पहली बीवी ख़ुद बयान हल्फ़ी दे देती हैं और वो अपनी स्टेटमेंट दे देती है कि मुझे कोई एतराज़ नहीं है, कोई भी कंडीशन हो सकती हैं, वो अलग घर मांग सकती है, वो माहाना ख़र्चा मांग सकती है, जो उसकी रिक्वायरमेंट हैं या जो कंडीशंस हैं वो अपनी बता देती है और उसके बाद वो बयान हल्फ़ी दे देती है जिसके बाद दूसरी शादी की जा सकती है। दूसरी तरफ मामला होता है कि अगर पहली बीवी इजाज़त नहीं देती तो आप यूनियन काउंसिल में एक दरख्वास्त देते हैं यूनियन काउंसिल के सेक्रेटरी को और आप परमिशन मांगते हैं सेकंड मैरिज की। जो यूनियन काउंसिल का सेक्रेटरी है, क्योंकि वो एक सालसी काउंसिल के तौर पर, मुसाहलती काउंसिल के तौर पर काम कर रही होती है यूनियन काउंसिल, तो वो नोटिस जारी करती है पहली बीवी को, पहली बीवी अपना जवाब जमा करवाती है या वो पेश होती है और रूबरू होकर जो दोनों फ़रीक़ैन आमने सामने बैठकर बातचीत करते हैं। और अगर जो सालसी काउंसिल है या मसाहलती काउंसिल है, यूनियन काउंसिल के जो सेक्रेटरी हैं या जो भी अथॉरिटी है, अगर वो सेकंड मैरिज की परमिशन सर्टिफिकेट जारी कर दे तो फिर वो शादी है वो कर सकता है। और उसके लिए या ख़ातून ख़ुद इजाज़त दे दे या ये प्रोसेस अडॉप्ट करके वो परमिशन सर्टिफिकेट ले ले यूनियन काउंसिल से, तो फिर वो दूसरी शादी कर सकता है। इसके बग़ैर अगर वो शादी करेगा तो सेक्शन 6 जो है मुस्लिम फैमिली लॉ का, उसके तहत ये जुर्म है और उसको सज़ा मिलेगी। दूसरी तरफ एक और चीज़ है और वो ये है कि बाज़ औक़ात आप देखते हैं कि निकाह नामे में एक कालम होता है जिसमें ये पूछा जाता है कि क्या जो ख़ावंद है, जो शोहर है, क्या वो शादीशुदा है या गैर शादीशुदा है। और अगर वो दूसरी शादी कर रहा है, पहली शादी उसकी कायम है और वो उस निकाह नामे में लिखवा देता है कि नहीं वो गैर शादीशुदा है, तो ये फ़्रॉड है। इसका अलग मुकदमा दर्ज हो सकता है क्योंकि वो जाल साजी कर रहा है, वो जो फ्रॉड करते हुए और फ्रॉडुलेंटली वो एक डॉक्यूमेंट साइन कर रहा है जिसके ऊपर वो जाल साजी कर रहा है, फैब्रिकेट कर रहा है, इस वजह से वो एक अलग केस है उसके ख़िलाफ़। अगर निकाह नामे पे ऐसी कोई चीज़ लिखी जाए तो वो एक अलग मैटर है और उस पर भी कार्रवाई हो सकती है। यहाँ पर मुल्ज़म का नाम मुज़फ़्फ़र था, ख़ावंद उस था तो बेचारा ख़ावंद, लेकिन उसको अब मुल्ज़म, क्योंकि उसको सज़ा हुई है। मुल्ज़म मुज़फ़्फ़र ने पहली शादी इशरत बीबी के साथ की 2 सितंबर 2013 को। सिर्फ़ 2 साल के बाद उसको दूसरी शादी की हाजत हुई। मुज़फ़्फ़र ने पहली बीवी की इजाज़त के बग़ैर 4 अप्रैल 2015, ये 2 साल भी पूरे नहीं हुए, 1.5 साल बाद 2015 को सितारा जबीन से दूसरी शादी कर ली। पहली बीवी की इजाज़त के बग़ैर दूसरी शादी करने पर जो पहली बीवी है उसने इस्तग़ासा दायर कर दिया मजिस्ट्रेट के पास और वो जो इलाका मजिस्ट्रेट थे उन्होंने मुज़फ़्फ़र को बग़ैर इजाज़त के शादी करने पर 3 माह की कैद और 5 लाख रुपए जुर्माना की सज़ा भी सुना दी।
جب اس کو عدالت میں یہ جو ڈاکومنٹ ہے اور یہ جو فیصلہ تھا، یہ جو سینٹنس کی گئی تھی مظفر کو، اس نے اس کو چیلنج کیا سیشن عدالت میں۔ سیشن عدالت نے بھی اس کو قائم رکھا اور اس کو قائم رکھتے ہوئے جو سزا تھی وہ قائم رہی۔ اس کے بعد مظفر آ گیا عدالت میں، اور جو عدالت ہے اس میں لاہور ہائی کورٹ میں، اور وہاں پر پھر سماعت ہوئی۔ جو فیصلہ ہے مجسٹریٹ کا، اس میں یہ کہا گیا کہ فیصلے کے مطابق پہلی بیوی کی اجازت کے بغیر دوسری شادی کرنے پر پہلی بیوی نے جو استغاثہ دائر کیا تھا، اس میں سیکشن 6 کے تحت شوہر کو سزا سنائی گئی تھی، جس کی بنیاد پر ایڈیشنل سیشن جج نے یہ جو اپیل ہے وہ خارج کر دی تھی۔ اپیل کنندہ کے وکیل نے موقف اختیار کیا کہ مسلم فیملی لا آرڈیننس کے تحت صرف فیملی کورٹ کو کیس سننے کا اختیار تھا، جوڈیشل مجسٹریٹ کو سماعت کا اختیار نہیں تھا، لہٰذا سزا کالعدم قرار دی جائے۔ عدالت جو ہے اس نے اپنے فیصلے میں کہا کہ مسلم فیملی لا آرڈیننس کے سیکشن 5 میں لفظ ایکسکلوزیو کا ذکر ہے، جس کا مطلب ہے صرف فیملی کورٹ کے علاوہ کوئی دوسری عدالت اس کا اختیار نہیں رکھتی اور کسی دوسری عدالت کو اختیار نہ ہے۔ سیکشن 20 کے تحت فیملی کورٹ کو فرسٹ کلاس مجسٹریٹ کے اختیارات دیے گئے ہیں، لہٰذا مجسٹریٹ کلاسز دینے اور ایڈیشنل سیشن جج کا مجسٹریٹ کا سزا دینے اور سیشن جج کا اس کو برقرار رکھنے کا فیصلہ لاہور ہائی کورٹ نے کہا کہ کالعدم قرار دیا جاتا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ کے مجسٹریٹ لاہور ہائی کورٹ میں جو جج ہیں جسٹس امجد رفیق صاحب، انہوں نے یہ قانونی نقطہ طے کیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ پنجاب بھر کے مجسٹریٹ پہلی بیوی کی اجازت کے بغیر دوسری شادی کرنے والے ملزم شوہر کا ٹرائل نہیں کر سکتے۔ مجسٹریٹ کے پاس یہ اختیار نہیں ہے، صرف فیملی جج کے پاس یہ اختیار ہے۔ یہ نہیں کہا کہ دوسری بیوی اگر پہلی بیوی سے اجازت نہیں لی تو دوسری وہ شادی کر سکتے ہیں، نہیں۔ عدالت نے یہ ایک لیگل پوائنٹ ڈسکس کیا ہے کہ آیا مجسٹریٹ کے پاس اختیار ہے یہ استغاثہ چلایا جائے بغیر اجازت کے دوسری شادی کا، یا یہ فیملی جج کے پاس اختیار ہے۔ اختیار ہے، سزا ہوتی ہے، سزا ہونی چاہیے، میرٹ کیس کا کیا ہے یا نہیں ہے۔ یہاں ڈسکس ہوا جورسڈکشن آف دی کیس کہ کیا مجسٹریٹ کے پاس دائرہ اختیار تھا یا نہیں تھا۔ اس پر جو جج ہیں انہوں نے یہ قانونی نقطہ جو ہے اس کو آج طے کیا ہے۔ انہوں نے پنجاب بھر کے مجسٹریٹ کو دوسری شادی کے کیسز کا ٹرائل کرنے سے روک دیا ہے۔ فیصلے میں یہ کہا گیا کہ فیملی کورٹ ایکٹ 1964 کے ایکٹ کے سیکشن 20 کے تحت صرف فیملی عدالتوں کو مسلم لا آرڈیننس کے کیسز سننے کا اختیار ہے۔ مجسٹریٹ کی جانب سے ایسے کیسز کا ٹرائل کرنا آئین کے آرٹیکل 175 سب آرٹیکل 2 کی خلاف ورزی ہے۔ ہائی کورٹ نے پہلی بیوی کی اجازت کے بغیر دوسری شادی کرنے والے شوہر کی سزا کے خلاف اپیل پر فیصلہ سنایا۔ 5 صفحات پر مشتمل یہ فیصلہ ہے۔ عدالت نے نہ صرف 3 ماہ کی قید کا جو فیصلہ تھا اس کو کالعدم قرار دے دیا، بلکہ عدالت نے 5 لاکھ جرمانہ بھی کالعدم قرار دے دیا۔ اب کیونکہ یہ جورسڈکشن کی بنیاد پر ہوا ہے تو اب یہ جو معاملہ یہ دوبارہ فیملی عدالت میں جا سکتا ہے اور فیملی عدالت دوبارہ سے ٹرائل مکمل کر کے سزا سنا سکتی ہے۔ جو اس نے کیا وہ غلط ہے، وہ غیر قانونی ہے، وہ قابل جرم ہے اور وہ قابل سزا ہے، وہ الگ معاملہ ہے۔ یہاں صرف یہ کویسچن ڈسکس کیا گیا ہے کہ آیا جو جوڈیشل مجسٹریٹ ہے وہ جو اس طرح کے کیسز ہیں دوسری شادی کے استغاثے ان کو سن سکتا یا نہیں سن سکتا۔ اس کو عدالت نے ڈیسائیڈ کیا ہے اور یہ 2021 لاہور ہائی کورٹ 4594 یہ اس کیس کا نمبر ہے اور اس میں یہ فیصلہ ہے۔ اب دیکھتے ہیں اس میں مزید کیا ہوتا ہے، جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔